हैरान कन आपके लिए ये चीज़ होगी जब आप इसको देखेंगे कि टाइम और स्पेस के बारे में इमाम जाफर सादिक क्या फरमाते हैं। जो इंसान जो है एक ही वक्त में बहुत जगह मौजूद हो सकता है, ऐसा बिल्कुल पॉसिबल है, और वक्त को मोड़ा जा सकता है। वक्त हमारे यहाँ जो मिंबर पर लोग मौजूद हैं उनके पास ये इल्म दूर दूर तक मुझे नजर नहीं आता। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आपके साथ इंजीनियर अब्बास हैदर, और आज एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ मैं हाजिर हुआ हूँ। कोई शख्स आपको ये कहे कि वक्त सीधा नहीं चलता बल्कि वक्त हर तरफ मौजूद है, वो आगे भी है, वो पीछे भी है, और एक ही वक्त में सब कुछ चल रहा हो, तो आप कहेंगे कि ये कैसे पॉसिबल। आप ये सोचेंगे कि ये क्या कह रहा है ये शख्स। ये बात इमाम जाफर सादिक ने 1300 साल पहले अपने स्टूडेंट्स को बता दी थी। वो एक ऐसी मजलिस थी जहाँ पर जाबिर बिन हयान जैसे स्टूडेंट्स थे। वो एक ऐसी यूनिवर्सिटी थी, वो एक ऐसा इल्म का वो दरिया था जहाँ पे बैठ के इमाम जाफर सादिक एस्ट्रोनॉमी, फिलॉसफी, फिका और केमिस्ट्री पर बैठकर बातें किया करते थे। और इस वीडियो को बनाने का मकसद ये है कि 3 से 4 पॉइंट्स में आप लोगों के सामने रखना चाहता हूँ। सबसे पहले तो ये एक हैरान कन आपके लिए ये चीज़ होगी जब आप इसको देखेंगे कि टाइम और स्पेस के बारे में इमाम जाफर सादिक क्या फरमाते हैं, जो आज हमारी फिजिक्स में और हर जगह इस कॉन्सेप्ट को पढ़ा भी जाता है और ये डिस्कस भी किया जाता है। टाइम और स्पेस क्या है? आम आदमी के नजदीक टाइम, वक्त, जैसे कि हमारी घड़ी पे 12 बजते हैं या 1 बज जाते हैं, आम आदमी इसको वक्त समझता है। और स्पेस का मतलब कह सकते हैं उसके मुताबिक घर है, कोई मुल्क है, इसको स्पेस का नाम दिया जाता है। तो इमाम जाफर सादिक और साइंस के नज़दीक टाइम और स्पेस की जो थ्योरी है वो बिल्कुल मुख्तलिफ है। आज की साइंस क्या कहती है? वक्त और स्पेस अलग अलग चीज़ें नहीं है, ये दोनों मिलकर एक चादर जैसे हैं। चादर से मतलब आप समझ लें कि एक फैब्रिक जैसे हैं, इसे कहते हैं स्पेस टाइम फैब्रिक। अगर आप इस चादर पर बहुत भारी चीज रख दें जैसे सूरज, तो ये चादर नीचे दब जाएगी। इसकी वजह से वक्त स्लो हो जाता है। तो जैसे जैसे हम बुलंदी की तरफ जाते हैं, ब्लैक होल के करीब जाते हैं, तो वहां पर ग्रेविटी ज्यादा होने की वजह से जो वक्त है वो स्लो हो जाता है, उसकी रफ्तार कम हो जाती है। तो साइंस का यही कहना है कि जैसे जैसे हम बुलंदी की तरफ जाएंगे वक्त स्लो हो जाता है। तो अब देखते हैं कि इमाम जाफर सादिक इस बारे में क्या फरमाते हैं। इमाम ने 1300 साल पहले कहा था कि वक्त पानी की तरह है। ये वक्त नहीं, लेकिन सिर्फ सीधा भी नहीं चलता। अल्लाह के हुक्म से वक्त एक ही वक्त में आगे, पीछे और यहीं भी हो सकता है। और ये वो बात है जो आज की फिजिक्स में इसको मल्टीवर्स थ्योरी के नाम से और पैरेलल टाइमलाइंस के नाम से याद किया जाता है और पढ़ा जाता है। तो इमाम जाफर सादिक फरमाते हैं कि अगर अल्लाह चाहे तो एक शख्स एक ही वक्त में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, हजरत मूसा को और हजरत मेहदी अलैहिस्सलाम जिनका ज़हूर होना है, उनको एक ही वक्त में देख सकता है। ये इमाम जाफर सादिक का फरमान है, वो ये फरमाते हैं। और आज की साइंस में इस जो थ्योरी जो इमाम जाफर सादिक ने 1300 साल पहले ये अपने स्टूडेंट्स को बताई थी, उसको साइंस मानती है। और आज इसको टाइम ट्रैवल के नाम से भी जो है इसको हम पढ़ते हैं, और फिजिक्स में इस पर चैप्टर्स जो है वो लिखे गए हैं कि इंसान जो है एक ही वक्त में बहुत जगह मौजूद हो सकता है, ऐसा बिल्कुल पॉसिबल है, और वक्त को मोड़ा जा सकता है। वक्त इमाम जाफर सादिक और कुरान के नज़रिए को अगर हम देखते हैं तो कुरान में अल्लाह फरमाता है सूरह हज की आयत 47 में, वाक़िअन एक दिन तुम्हारे रब के यहाँ तुम्हारे 1000 साल के बराबर है जो तुम गिनते हो।
تو دوستوں اللہ کے ہاں جو ٹائم ہے وہ بالکل مختلف ہے. اللہ کے ہاں جو وقت ہے جسے ہم 1000 سال سمجھتے ہیں وہ ہمارے ہاں ایک دن کے برابر ہے. یعنی کہ اللہ کے ہاں جو 1000 سال ہیں وہ ہمارے ایک دن کے برابر ہیں. تو ٹائم اور سپیس کو لے کے امام کے فرمان کو اگر ہم سامنے رکھتے ہیں تو معراج کا جو واقعہ ہے وہ بہت بڑی اگزامپل ہے. رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب مکہ سے بیت المقدس گئے تو اس کے بعد آسمانوں پر گئے اور جنت، دوزخ اور فرشتوں سے، ملائکہ سے ان کی ملاقات کرائی گئی. اور جب وہ واپس آئے تو انہوں نے بتایا کہ فلاں شخص کا گھر میں نے وہاں دیکھا، فلاں شخص کو میں نے جنت میں دیکھا، فلاں شخص کو میں نے دوزخ میں دیکھا. تو ذرا غور کریں اس بات پر کہ اس وقت وہ شخص اس وقت میں بھی موجود تھا اور وہ شخص اس وقت جنت میں بھی موجود تھا جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کو وہاں پر دیکھا. اور جب وہ واپس آتے ہیں سارے آسمانوں سے ہوتے ہوئے، جنت، دوزخ، ملائکہ سے ملاقات کرنے کے بعد جب وہ واپس آتے ہیں تو ان کا جو بستر ہے وہ ابھی تک گرم ہوتا ہے. تو مولانا روم فرماتے ہیں کہ وقت خود ایک حجاب ہے، صرف عشق اسے ہٹا سکتا ہے. یہ وقت انسان اور اللہ کے درمیان ایک پردہ ہے. جب بندہ عشق حقیقی میں ڈوب جائے تو وقت ختم ہو جاتا ہے. آپ سنتے ہوں گے کہ کچھ بزرگ ایسے، ان کی کہانیاں، ان کی کرامات آپ سنتے ہوں گے کہ وہ ایک ہی وقت میں 2 جگہ موجود تھے. تو بالکل ایسا پاسبل ہے. ہماری عادت یہ ہے، ہم مسلمان ہیں، ہمارے سامنے کوئی بھی کسی فکر یا سوچ کی بات کی جائے جسے ہمارا دماغ یا ہمارا علم اسے تسلیم نہیں کرتا تو ہم فوراً اس پہ کفر کا فتویٰ لگاتے ہیں یا اسے غلط قرار دے دیتے ہیں. تو صوفی یہ کہتے ہیں کہ وقت صرف پردہ ہے، حق دیکھنے والوں کے لیے کوئی وقت نہیں. تو جب بندہ اللہ کے وقت میں چلا جائے تو اس کا ہر لمحہ آباد ہو جاتا ہے. یعنی کہ اس دنیا کی قید سے وہ جو انسان ہے وہ آزاد ہو جاتا. تو یہ امام کی مجلس کا کرشمہ تھا کہ 4000 اسٹوڈنٹس ان کے پاس تعلیم حاصل کرتے تھے اس مجلس میں، اس یونیورسٹی میں. اور وہاں سے جو اسٹوڈنٹس نکلے اور وہاں سے جو معلم بن کر نکلے انہوں نے دنیا کو فائدہ دیا. اور یہ ہمارے لیے سوچنے والی بات ہے کہ امام جعفر صادق علیہ السلام کے پاس کون سے علم تھے. ان کے پاس اسٹرونومی، ان کے پاس فزکس، ان کے پاس فلسفی، ان کے پاس فقہ، ان سب کا علم تھا. اور وہ جو ان کے اسٹوڈنٹس تھے ان کو یہ ساری تعلیم دیا کرتے تھے. اور ہمارے ہاں جو منبر پر لوگ موجود ہیں ان کے پاس یہ علم دور دور تک مجھے نظر نہیں آتا. معذرت کے ساتھ میں کہنا چاہتا ہوں مجھے وہ یہ باتیں کرتے ہوئے نظر نہیں آتے کہ ہمارے جو امام تھے وہ علم کا سمندر تھے. ہمارے امام نے ایک سوچ پیدا کی، ایک فکر پیدا کی، اور ان کے سامنے جو آڈینس ہوتی تھی وہ بھی ایک فکر والی، ایک سوچ والی آڈینس انہوں نے پیدا کی. ان کو اتنی تعلیم دی کہ وہ اس طرح کے سوالات کرتے تھے اور وہاں پہ ایسے کویسچنز کو ایڈریس کیا جاتا تھا، ان پہ بات کی جاتی تھی.